अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकदा है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देती हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल है। या अल्लाह इन पर, इनकी आल पर और तमाम सहाबाए कराम पर बरकतें और रहमतें नाजिल फरमा। अस्सलामु अलैकुम। दावत इस्लाम के मेरे प्यारे बहनों और भाइयों, आज जो वजीफ़ा मैं आपके लिए लाई हूँ वो वजीफ़ा सूरह यासीन की एक आयत का है। बहुत ही मुबारक वजीफ़ा है जिसके बहुत ही फ़वाइद हैं। सूरह यासीन की वो आयत ये है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वजअलना मिन बैनि ऐदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फअग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून। ये सूरह यासीन की आयत नंबर 9 है। इसका वजीफ़ा भी आपको बताया जाएगा और इसके फ़ज़ाइल व बरक़ात क्या हैं इनका भी ज़िक्र आपसे किया जाएगा। लिहाजा आपने वीडियो को गौर से सुनना है और आखिर तक हमारे साथ रहना है। एक रिवायत में आता है कि हक़ ताला शानहू ने सूरह यासीन को आसमान और ज़मीन पैदा करने से 1000 बरस पहले पढ़ा। जब फरिश्तों ने सुना तो कहने लगे, खुशहाली है उस उम्मत के लिए जिन पर यह कुरान उतारा जाएगा, और खुशहाली है उन दिलों के लिए जिस कुरान को उठाएंगे यानी याद करेंगे, और खुशहाली है उन ज़ुबानों के लिए जो इसकी तिलावत करेंगे। मालूम हुआ कि सूरह यासीन वो सूरत है जिसको अल्लाह ताला ने आसमान और ज़मीन से 1000 साल पहले ही फरिश्तों के सामने पढ़ा। और जब फरिश्तों ने इस कलाम को यानी सूरत को जब सुना तो उन्होंने उसी वक्त से इसकी बरक़ात का एतराफ़ किया और फरमाया कि इसके पढ़ने वालों पर खुशहाली होगी, यानी इनके पढ़ने वाले कभी गमगीन ना होंगे। इस सूरत की जिस आयत का वजीफ़ा मैं आपके लिए लाई हूँ, ये वजीफ़ा भी आपने ज़रूर करना है। जैसा कि वीडियो के आगाज़ में बताया गया कि हमारा ये वजीफ़ा सूरह यासीन की आयत नंबर 9 का है, जिसके मुताद्दिद फ़वाइद हैं जो मैं आपको आज की वीडियो में बताऊँगी। याद रहे कि ये सूरत बहुत ही फजीलत वाली सूरत है और इस सूरत को कुरान पाक का दिल कहा जाता है। फरमाया गया है कि जिस तरह हर इंसान का दिल हुआ करता है उस तरह कुरान पाक का भी दिल है, और वो दिल सूरह यासीन है और अपने पढ़ने वाले के लिए दुनिया व आखिरत की भलाइयों पर मुश्तमिल है। और ये सूरत दुनिया व आखिरत की मुसीबतों को दूर करती है और आखिरत के खौफ को दूर करती है। इस सूरत का नाम राफ़िया हाफिज़ा भी है, यानी मोमनों के रुतबे बुलंद करने वाली और काफिरों को पस्त करने वाली। लेकिन अफसोस आज का मुसलमान गैर अल्लाह के पीछे भागता है और अपने हाथ गैरों के सामने फैलाता है, उनसे सवाल करता है, लेकिन अल्लाह ताला से रुजू नहीं करता, अल्लाह के कुरान से रुजू नहीं करता, जिसमें अल्लाह ताला ने अपने बंदों के हर मसले का हल रखा है, जिसको अल्लाह ताला ने मोमिनीन के लिए शिफा कहा है और मोमिनीन के लिए इसको रहमत कहा है। याद रहे कि सूरह यासीन एक ऐसी अजीम व शान सूरत और एक ऐसी नेमत बेबहा है कि जिसकी रोज़ाना तिलावत करने वाला, जिसका हमेशा विर्द करने वाला, जिस मुश्किलातों मुहिम्मात में पढ़ने वाला कभी नामुराद नहीं रह सकता। दुनिया की कोई भी परेशानी हो, मुसीबत हो, दुख हो, लाइलाज बीमारी हो, भूख और अफलास ने ढेरे डाल रखे हो, मसाइब ज़माना ने घेर लिया हो, ज़मीन अपनी कुशादगी के बग़ैर तंग होती नज़र आती हो, हासिदीन और मुआनिदीन ने जीना दो भर कर रखा हो, दुश्मनों और जालिमों ने अपने नरगे में ले लिया हो, तो इन सब मुहिम्मात और हालात में सूरह यासीन का बकसरत विर्द करना अक्सीर दर्जा रखती है और इसका हमेशा पढ़ते रहना ज़हर इलाहिल में तरियाक का काम देता है।
یاد رہے کہ یہ نہ صرف دنیا کی پریشانیوں اور حالات میں اکثیر کا درجہ رکھتی ہے، بلکہ سورت کے بارے میں تو فرمایا یہ آخرت کے ہول کو دور کرتی ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ میرا دل چاہتا ہے کہ یہ سورت میرے ہر امتی کے دل میں ہو۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ جو شخص سورہ یاسین کو پڑھتا رہتا ہے اور وہ اس دن مر گیا تو وہ شہید مرا، اور فرمایا سورہ یاسین کے پڑھنے والے کی مغفرت کر دی جاتی ہے۔ حضرت عطا بن ابی رباح رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ مجھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد مبارک پہنچا ہے کہ جو شخص سورہ یاسین کو شروع دن میں پڑھے اس کے تمام خوائش پوری ہو جائیں۔ پیاری بہنوں اور بھائیوں، آپ خود ہی سوچ لیجئے کہ اس مبارک سورت میں اللہ تعالیٰ نے کتنی بڑی برکت رکھی ہے کہ اس کو دن کے آغاز میں پڑھ لیا جائے تو دن کی تمام حاجتوں کو اللہ پورا فرماتا ہے۔ اس لیے چاہیے کہ روزانہ فجر کی نماز کے بعد اس سورت کی تلاوت کر دی جائے، اور اگر یاد نہ رہے تو دن میں کسی بھی وقت اس سورت کی تلاوت کر لینی چاہیے۔ انشاءاللہ اس سورت کی برکات حاصل ہوں گی، لیکن بہتر یہی ہے کہ حدیث پاک کی پیروی میں شروع دن میں ہی اس کو پڑھ لیں تاکہ حدیث کا نور بھی حاصل ہو۔ اور بہنوں اور بھائیوں، آپ کو بتاتی چلوں کہ ہمارا یہ عمل بھی اسی حدیث سے اخذ شدہ ہے کہ آپ نے روزانہ صبح کے وقت ایک بار اس سورت کو پڑھنا ہے، اور اس طرح سے پڑھنا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ اس سورت کو شروع کرنا ہے، اور جب آپ سورہ یاسین کی آیت نمبر 9 پر پہنچیں وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ، تو آپ نے اس 9 نمبر آیت کو 33 بار پڑھنا ہے، اور دل و دماغ میں آپ نے اپنی پریشانی، اپنی مشکلات کا تصور کرنا ہے جن کو آپ دور کرنا چاہتی ہیں۔ اور یاد رہے اس آیت کا ترجمہ یہ ہے، اور آپ نے یہی تصور کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلات کے آگے پیچھے بھی دیوار کھڑی کر دے گا اور ان مشکلات اور پریشانیوں پر پردہ ڈال دے گا۔ اس تصور کے ساتھ آپ اس آیت کو 33 بار پڑھیں اور اس کے بعد سورت کو مکمل کر لیں، اور اپنی مشکلات کے لیے اور اپنی پریشانیوں کے لیے دعا کریں۔ یہی وظیفہ آپ دشمنوں سے حفاظت کے لیے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ کسی سے آپ پناہ چاہتے ہیں تو اس مقصد کے لیے بھی یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ جیسا کہ پہلے بھی اس بات کا ذکر آیا ہے کہ سورہ یاسین کو بادشاہ کے خوف، کسی بھی دشمن کے خوف میں پڑھا جائے گا تو وہ خوف جاتا رہے گا۔ تو پیاری بہنوں اور بھائیوں، آپ نے روزانہ سورہ یاسین کو لازمی پڑھنا ہے۔ صبح بھی اس سورت کی تلاوت کریں اور شام میں یا رات میں بھی تلاوت کریں۔ اس سورت کی ہر آیت مبارک ہے، لیکن جس آیت کے بارے میں ہم نے آپ کو بتایا اس کی اپنی ہی برکات ہے، اس لیے بتلائے گئے طریقے پر اس عمل کو اپنے خاص مقاصد کے لیے پڑھیں۔ انشاءاللہ آپ کے مقاصد حل ہوں گے، اور اس سورت کو یاد بھی ضرور کریں۔ امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ خود بھی مذکورہ فوائد اور وظیفے سے استفادہ کریں، اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے آگے بھی دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ دوسرے بہن بھائی بھی اس عمل سے مستفید ہو سکے۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل دعوت اسلام کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو مزید نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ساتھ ساتھ ملتا رہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔